अस्सलाम वालेकुम। मुर्गियां चूजे लगातार 2 या 3 दिनों से इस तरह की काली बीटें कर रहे हैं तो ये जिस्म के अंदर आंतों में खून बहने या आंतों की सोजश या फिर खूनी पेचस यानी काकसी में जल्द ही मुब्तला होने की वाज़िया अलामात हैं। इन तमाम मसाइल को पहले ही मरहले पे इस तरह की बीटें देखते ही जल्द अज जल्द ठीक करने की कोशिश करें। इसी वाले से वीडियो में बात होगी। वैसे भी आजकल नमी वाला मौसम है तो इस वेदर में आपको इस तरह की बीटें और इनकी वजह से मुतासर चिकन्स नजर आ सकते हैं। लगातार गंदे पानी का कोई जरिया है या फिर नीचे मौजूद बिछाली में बहुत ज्यादा नमी है, इस वजह से आंतें खराब हों, आपको बिट्ठू में खून नजर आए या बिठें काली हों तो एमॉक्सिसिलिन, डॉक्सीसाइक्लिन या फिर एनरोफ्लॉक्सासिन में से कोई भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा घरेलू पैमाने पे आपके पास चिक्स कम तादाद में हैं तो उस सूरत में आपने प्रोबायोटिक्स के तौर पे दही का इस्तेमाल या फिर हल्दी का इस्तेमाल करना है। चूजे जब भी आगाज में अपने पास लेके आए, कॉक्सी की वैक्सीन हर हाल में उन्हें करवाइएगा, क्योंकि बाद में अगर आपके चिकन्स कॉक्सी में मुब्तला हो जाते हैं तो अब चूंकि हमने उनकी वैक्सीन नहीं करवाई हुई तो इम्यूनिटी ना होने की वजह से वो इस मर्ज से बुरी तरह से मुतासर हो रहे होते हैं। जैसे ही आपको ब्लैक ड्रॉपिंग्स नजर आना शुरू हों, अगर आप उनको गौर से देखेंगे बिल्कुल सनलाइट में या टार्च लगा के, तो कहीं ना कहीं किसी हिस्से में आपको हल्का ब्लड भी नजर आएगा। जिस्म में अंदरूनी तौर पे किसी हिस्से पे ब्लीडिंग हो जाए, उस सूरत में भी आपको उनमें ब्लड नजर आने लग जाता है। बाज़-औक़ात पैरासाइट्स की वजह से या किसी ऐसी चीज को खाने की वजह से आपके चिकन्स की ड्रॉपिंग्स में आपको ब्लड नजर आता है, और वही ड्रॉपिंग्स अगर ब्लड थोड़ी मिकदार में हो तो आपको काली नजर आती है। लेकिन ऐसा मुख्तसर दौरानिये के लिए होता है, बीटें फिर ठीक हो जाती हैं। अगर गंदे पानी की वजह से, खराब बिछाली या ज्यादा नमी वाली बिछाली की वजह से आपके चिकन्स इन्फेक्शन पिक करते हैं, आपको पहला, दूसरा, तीसरा दिन लगातार अब काली बीटें नजर आती जा रही हैं, तो ये वाज़िया साइंस हैं कि आपके चिकन्स या तो एंट्राइटिस यानी कि आंतों की सोजश की जानब जा रहे हैं, या फिर उनमें कॉक्सीडियोसिस यानी कि खूनी पेचिस की बीमारी आहिस्ता आहिस्ता फैलती जा रही है। लेकिन इन अमराज की वजह बनने वाले जरसूमों ने अभी तक हमारे चिकन्स को, उसके अंदर मौजूद सिस्टम्स को, ऑर्गन्स को मुकम्मल तौर पे डैमेज नहीं किया। बगौर देख के हमें पता चलता है कि बीट के किसी किसी हिस्से के ऊपर ब्लड है, जैसे कि अभी मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। तो इसी इनिशियल स्टेज के ऊपर ही सबसे पहले हमने इसकी वजह ढूंढने की कोशिश करनी है। जैसे ही वजह मिलती है, जब तक उस रीजन को फाइंड आउट करके उसको ठीक नहीं किया जाता, मजीद किसी भी किस्म की मेडिकेशंस, एंटीबायोटिक्स या कोई दूसरा तरीका इलाज वहां पे काम नहीं करने वाला। और इस वीडियो में हम इसकी रीजन ये फाइंड आउट करते हैं कि हमने अपने इन चिकन्स को बहुत ज्यादा ऐसा सोर्स वाटर का दिया कि जिसमें मसलसल उनके लिए गंदगी आगे जाती जा रही। चूंकि चिकन्स ने रात को ज्यादा बीठे करनी होती हैं, तो मॉर्निंग टाइम पे बिल्कुल जैसे ही हम लाइट ऑन करते हैं, फौरी तौर पे उसी वक्त हमने खुड्डू को चेक किया, उसके ऊपर कहीं ना कहीं किसी जगह पे ब्लड भी नजर आया। इट मीन कि फ्लाक में मौजूद कुछ ऐसे चिकन्स भी हैं कि जिनमें ये मर्ज पहले की निस्बत ज्यादा शिद्दत पकड़ चुका है, ज्यादा पेचीदा हो चुका है। यहाँ पे शेयर करता चलूं कि ये जो भी जरसूमा होता है जिसकी वजह से आपके चिकन्स की या तो आंतों की सोजश हो या फिर अंदर ब्लड बनने लग जाए, ये इन्हीं ड्रॉपिंग्स के जरिए बार बार उस मुर्गी के जिस्म से बाहर निकलते हैं। इसके ऊपर दूसरे चिकन्स अपनी चूंच मारते हैं या उनके किसी और हिस्से के साथ लग के यही जरसूमे सारे के सारे फ्लाक के अंदर फैल रहे होते हैं। तो यहाँ पे हमारी सबसे पहली कोशिश क्या होनी चाहिए कि अगर आपके पास नंबर ऑफ चिकन्स कम हैं तो इस तरह की ड्रॉपिंग्स आपको जहां भी नजर आती हैं, इन्हें आपने फौरी तौर पे बाहर निकालने की कोशिश करनी है ताकि जरसूमे आगे बाकी चिकन्स तक ना फैले। अंदर की जानब बगौर चेक करें, जो भी आपने लिटर मटीरियल बिछाया हुआ है, जिस जगह पे गंदगी का सोर्स है, केक्स है, नमी है, उसको रिप्लेस करें, बाहर निकालें। पानी की जो आपने वाटर लाइन रखी हुई है या जो भी आपके पास बर्तन है या जो भी सोर्स है, टैंकी है, उसको फौरी फ्लश करें। ताज़ा साफ सुथरा पानी मुहैया होना चाहिए। या फिर आपके पास ज्यादा चिकन्स हैं तो डॉक्सीसाइक्लिन जबरदस्त किस्म का रिजल्ट देगी। आपके पास अमॉक्सिसिलिन दस्तयाब है, आपके पास एनरोफ्लॉक्सासिन है, इनमें से किसी को भी यूज कर लें। अदरवाइज प्रोबायोटिक के तौर पे दही अपना अच्छा रिजल्ट दे रहा होता है, या फिर आप पानी के अंदर हल्दी को मिक्स करके या फिर खुराक में शामिल करके अपने उन चिकन्स को देते हैं कि जिनके अंदर इस तरह की आपको लूज ड्रॉपिंग्स, काली लूज ड्रॉपिंग, डायरिया नजर आ रहा है। इसके अलावा भी बहुत सी मेडिकेशंस हैं, बहुत सी ऐसी रेमेडीज हैं कि जिनका यूज करके हम अपने चिकन्स को इस मर्ज से निकालने की कोशिश करते हैं। फ्यूराजोलिडोन, कॉक्सीक्योर, बहुत से इस तरह के प्रोडक्ट्स हैं। घरेलू पैमाने पे चंद चिकन्स के लिए ये जबरदस्त स्ट्रेटेजी रहेगी। जैसे ही आपके पास चिक्स आते हैं,
آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ کتنی امپورٹنٹ ہے ان کے لیے یہ کوکسیڈیوسس کی ویکسین، یا پھر ان کی خوراک کے اندر جہاں سے ہم نے فیڈ منگوانی ہوتی ہے کوکسیڈیوسٹیٹس شامل کرتے ہیں، یا پھر اس طریقہ کار کے تحت ہم ان کی خوراک پہ کوکسی کی ویکسین بنا کے سپرے کرتے ہیں اور وہ اپنے چکنز کو دیتے ہیں۔ اس طرح سے نیچے کی جانب صاف ستھرا شاپر بچھا کے اپنے چکنز کی فیڈ کیلکولیٹ کر کے کہ جو وہ چند گھنٹوں کے اندر ہی ختم کر جائیں، باقاعدہ طریقے سے اس فیڈ کو سکیٹر کرتے ہیں۔ اپنے چکنز کی تعداد کے حساب سے آپ کوکسی کی ویکسین منگواتے ہیں۔ آپ کے پاس منرل واٹر دستیاب ہونا چاہیے، آپ کے پاس اس طرح کی ایک سپرے مشین دستیاب ہونی چاہیے۔ منرل واٹر اور ویکسین دونوں کو آپس میں مکس کر کے آپ اس پمپ میں، اس سپرے پمپ کے ذریعے بہترین طریقے سے ایک پریشر جنریٹ کرتے ہیں، کیونکہ اس پریشر کو جنریٹ کرنے کے بعد آپ نے خوراک کے اوپر سارے کے سارے ڈراپلیٹس کو باقاعدہ طریقے سے گرانا ہے۔ کوکسیڈیوسس ویکسینیشن سے پہلے اپنے چکنز کو کچھ دیر کے لیے بھوک لازمی لگوا لیجئے گا، کیونکہ ہم نہیں چاہتے کہ کوئی ایک بھی دانہ پیچھے بچ جائے۔ اچھی طرح سے بھوک لگی ہوگی تو سارے چکنز اس کے اوپر اٹیک کر کے اس کو یوز کر لیں گے۔ آپ ایموکسیسلین سرپ استعمال کرتے ہیں، گھریلو پیمانے پہ ہیومن میڈیکل سٹور سے بھی آپ کو دستیاب ہو جاتا ہے۔ ایکچولی ان اینٹی بایوٹکس کا استعمال کر کے ہم اپنے چکنز کے اندر سیکنڈری بیکٹیریل کمپلیکیشنز یعنی کہ دوسرے جرثوموں کو حملہ آور ہونے سے روک رہے ہوتے ہیں، کیونکہ کوکسی کی وجہ سے یا انٹرائٹس کی وجہ سے جب ہمارے چکنز کی امیونٹی لو ہونا شروع ہو جاتی ہے تو اس وقت وہ دوسرے بہت سے امراض کے لیے، جرثوموں کے لیے ایک فیوریبل انوائرمنٹ سا وہاں پہ بن جاتا ہے۔ صاف ستھرے پانی کے اندر آپ نے اینٹی بایوٹکس کا استعمال کرنا ہے۔ میرے خیال میں گھریلو پیمانے پہ چند چکنز کے لیے اس سے بہتر اسٹریٹجی کوئی نہیں۔ جتنے بھی پروڈکٹس، جتنی بھی میڈیکیشنز گھریلو پیمانے پہ ریمیڈیز آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، میں کوشش کروں گا اسکرین کے اوپر بھی یا پھر ڈسکرپشن میں ان کی ڈوزز اور ٹائمنگ آپ کے ساتھ باقاعدہ طریقے سے شیئر کر لوں۔ جتنا زیادہ نیچے کی جانب لیٹر مٹیریل مائسچر پکڑے گا، یا جتنی اس کے اوپر خوراک گرتی جائے گی، یا جتنا ہم خوراک کو صحیح طریقے سے سٹور نہیں کر پائیں گے، یا پھر تعداد کے حساب سے چکنز بہت زیادہ رکھیں گے، اتنا زیادہ کوکسی کے، اتنا زیادہ آنتوں کی سوزش یعنی کہ انٹرائٹس کے امکانات بڑھتے جاتے ہیں۔ اس لیے ایک تو فیڈ کی سٹوریج کے حوالے سے، دوسرا خوراک اپنے چکنز کو دینے سے پہلے باقاعدہ طریقے سے چیک کرنا، تیسرے نمبر پہ جہاں پہ چکنز رکھے ہوئے ہیں وہاں پہ پنجی کا، ریکر کا باقاعدہ طریقے سے استعمال کر کے برادے کو اپ ڈاؤن کرتے رہنا، تاکہ کسی بھی صورت میں اس کے اندر روڑیاں نہ بننے پائیں، کسی بھی حال میں یہ ہمارے چکنز کو کوکسی کی جانب یا انٹرائٹس کی جانب نہ لے کے جائے۔ یہ انتہائی ضروری سٹیپس ہوتے ہیں تاکہ ہمارے چکنز اس طرح کی ڈراپنگ سے اور پھر ان ڈراپنگز کی وجہ سے اپنی صحت کو خراب کرنے سے ہر لحاظ سے بچائے جا سکے۔ یاد رکھیے گا کہ جو بھی پولٹری فارمر، جو بھی چکن فارمر صبح کے ٹائم پہ اپنے چکنز کی ڈراپنگز دیکھنے کا عادی ہے، وہ اپنے چکنز کو کسی بھی مرض میں مبتلا ہونے سے پہلے ہر حال میں پکڑ لیتا ہے، کیونکہ ڈراپنگز انڈیکیشنز ہوتی ہیں۔ ڈراپنگز آپ کو وہ والے سائنز دے رہی ہوتی ہیں کہ جس کی جانب آپ کے چکن نے 2، 4، 6 دنوں کے بعد یا ہفتے کے بعد جانا ہے۔ اس سے پہلے ہی اس کی امیونٹی بریک ڈاؤن ہونے سے پہلے اگر اس مرض کو پکڑ کے اس کے مطابق ٹریٹمنٹ کا آغاز کر لیا جائے، اسی کے مطابق اپنی مینجمنٹ کو ڈھال لیا جائے، تو یقینی طور پہ اس مرض کو پکڑنے سے روکا جا سکتا ہے اور اپنے فلاک کی صحت کو خراب ہونے سے بھی بچایا جا سکتا ہے۔ پوری امید ہے یہ کانٹینٹ، یہ ویڈیو آپ کے لیے اس ویدر میں اور کسی بھی ویدر میں اپنے چکنز کو ان امراض سے بچانے میں ہیلپ فل ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔